जी, इस वक्त हम मौजूद हैं शुजाबाद के नवाही इलाका राजा राम में, राव खलील ताहिर के घर में, जो कि जिगर के आर्ज़े में मुब्तला हैं। उनकी बेटी मुक़द्दस ने उनको जिगर का अतिया किया और एक रोज़ कबल उनकी हस्पताल में मौत वाक़या हो गई। उनके छोटे भाई हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं कि ये क्या पूरी तफ़सीलात हमें से आगाह करें। अस्सलाम वालेकुम। मुक़द्दस मेरी मुझसे छोटी बहन थी मेरी, उसकी मैं 21 से 22 साल उसकी एज थी। एमएस वो बीएससी उसने कर ली थी, बाकी अब उसने मास्टर करना था। टीचिंग कर रही थी इस वक्त। तो 2 से ढाई साल पहले हमारे वालिद की तबीयत हुई ख़राब अचानक। तो उससे पहले हमें नहीं पता था कि उनको क्या मसला है। जब हम डॉक्टर्स के पास गए तो उन्होंने कहा कैसे है, इनका जिगर का इशू है। उनको हुआ बुखार था। जब हमें पता चला कि जिगर का इशू है तो हम फिर मेडिसिन लेते रहे, इलाज करवाते रहे। 2 से ढाई साल उनका इलाज चला है तकरीबन। तो उससे उनको इतना ख़ास फ़ायदा नहीं हुआ। तो हमने जब डॉक्टर से मशवरा किया तो हमने कहा इसका आखिरी हालत क्या है अभी, क्योंकि 2 ढाई साल हो गए मेडिसिन खाते, इतना ख़ास फ़र्क तो नहीं हुआ। तो उन्होंने कहा कि आपके वालिद का ट्रांसप्लांट होगा, इसके अलावा उनको और कोई हल है नहीं। तो ये हम फिर डॉक्टर्स के पास गए, ट्रांसप्लांट जहाँ पे होता है वहाँ पे गए। तो उनसे हमने बात की तो उन्होंने कहा जी आपके वालिद की कंडीशन इस वक्त है कि उनका ट्रांसप्लांट हो सकता है। तो उसके बाद उन्होंने जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं डोनर की, सबसे पहले तो उसका ब्लड ग्रुप का इशू होता है, ब्लड ग्रुप मैच हो। हम 5 भाई हैं, बहन भाई हैं, 3 बहनें हैं, 2 भाई हैं। भाई हम जो है वो सबसे छोटा है, 10-11 साल का है। तो हम 4 बहन भाई हैं जो डोनेट कर सकते थे। उसके बाद हमारे टेस्ट हुए तो हमने कहा कि हम में से जिसका भी मैच होगा वो देगा। ख्वाहिश तो ये थी कि मैं दूं। जब हम डॉक्टर्स के पास गए तो डॉक्टर्स ने जब पूछा कि आपके पास डोनर है ट्रांसप्लांट के लिए, तो मैं साथ था वालिद के। तो मैंने कहा जी मैं देने के लिए तैयार हूँ। तो उन्होंने मुझसे कहा कि आप पहले पता कर लें कि इसके अंदर क्या मसाइल हो सकते हैं डोनेट करते हुए ना, तो उसके बाद आप मशवरा करें, फिर आप दोबारा आ जाना। तो हम फिर घर वापस आ गए थे। तो उसके बाद मशवरा हुआ तो अब्बू ने तो मना कर दिया था कि मैं नहीं करवाना चाहता। मैं नहीं चाहता कि मेरे किसी भी बच्चे की जान को किसी किस्म का कोई ख़तरा हो। तो हमने कहा अब सबके हो रहे हैं, पूरी दुनिया ही करवा रही है इस वक्त तो जो ट्रांसप्लांट के इशूज़ आ रहे हैं। तो हम सब ने फिर मिल के वालिद को समझाया, उनको ज़िद थी हम इस बात पे कि आप ट्रांसप्लांट करवाएं। तो उसके बाद जब टेस्ट हुए तो मेरा और मेरी छोटी बहन जिसने डोनेट किया है मुक़द्दस, उसका जिगर हम दोनों का ब्लड ग्रुप मैच हुआ। उसके बाद फिर टेस्ट हुए तो ये था कि घर वालों ने कहा था कि आप ना दो। तो मेरी इस बहन ने कहा था कि मैं भी ही दूंगी, आप ना दो। हाँ, अगर कोई इशू बनता है कि अगर मेरा किसी किस्म का मसला होता है, जिगर नहीं लग सकता, कोई मैचिंग का इशू आता है तो फिर आप दे देना। तो अल्लाह का करना ये हुआ कि लोगों के 2-2 3-3 डोनर भी चेंज होते हैं। हमारा वो एक ही डोनर पहला मेरी बहन ही गई थी, उसके टेस्ट हुए, सब क्लियर हो गया, हमारा वही डोनर ही सिलेक्ट हो गया ट्रांसप्लांट के लिए। बस अल्लाह ने उसकी लिखी इतनी थी कि वो पे हमारा पहला डोनर ही सिलेक्ट हो गया। वरना लोग आते हैं 2-2 3-3 डोनर्स लेके आते हैं, मैच नहीं होते। हमारा वो एक ही डोनर सिलेक्ट हो गया। अल्लाह ने शायद उसको इसीलिए ज़िंदगी दी थी कि उसने अपने वालिद की ज़िंदगी बचा के इस दुनिया से चले जाना था। अच्छा, कितने दिन पहले उनका ट्रांसप्लांट हुआ आपके वालिद का? उनका ट्रांसप्लांट 14 दिन पहले हुआ है। तो मुक़द्दस की मौत कब हुई? उसकी उसकी हफ्ते वाले दिन हुई है, 2 दिन पहले हुई है बस। डॉक्टर क्या रीज़न बता रहे हैं? डॉक्टर्स तो यही रीज़न कह रहे हैं कि उसके मल्टीपल ऑर्गन्स फेल हो गए थे। तो जब आपकी फैमिली को, आप लोगों को जब ये पता चला कि मुक़द्दस अब इस दुनिया में नहीं रही, उस बहादुर बेटी ने अपने बाप को जिगर का अतिया किया, उसके बाद वो दुनिया छोड़ के चली गई, तो आपके घर वालों पे क्या बीती? ये तो आप हर शख्स ही जानता है कि जब उसका कोई प्यारा जाता है तो उस पर क्या बीतती है। पर हमारी जो ये डेथ हुई है इसका तो हमें बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि ऐसा भी होगा। कि माशाल्लाह वो ठीक हो गई थी, ट्रांसप्लांट के बाद भी कुछ बेहतर हो गई थी, होश में भी थी, चल फिर भी रही थी। बस अचानक अल्लाह ने उसकी ऐसे लिखी थी, हम पे बहुत बुरा वक्त उस वक्त था। फैमिलीज हमें पहले तो यकीन ही नहीं आ रहा था, क्योंकि वो जब एडमिट थी तो डॉक्टर्स ने कहा था, उसके बाद हम यही दुआ कर रहे थे कि अल्लाह करे वो बेहतर हो जाए, ठीक हो जाए। पर हमें नहीं पता था कि ये हो जाएगा। बहुत होश में आने के बाद मुक़द्दस की अपने वालिद से बात हुई तो क्या हुई? होश में आने के बाद उसकी वालिद से बात नहीं हुई। बस उसने वालिद को देखा था एक दफ़ा शीशे से ना, क्योंकि आईसीयू के अंदर नहीं मिलने देते। तो उसने वालिद को शीशे से देखा था।
ہم جب بھی اس سے ملتے تھے بات ہوتی تھی کال پہ, ویڈیو کال پہ, یہ کہتے تھے ابو کیسے ہیں, ہم یہ کہتے ابو ماشاء اللہ ٹھیک ہے, اللہ, وہ کہتے پریشان ہو, میں بھی ٹھیک ہوں, بہتر ہو جاؤں گا. بس وہ بہتر ہوتی ہوتی ایک دن بالکل ہی چلے. آپ کتنے بہن بھائی ہیں؟ ہم 5 بہن بھائی ہیں. مقدس کا کون نمبر؟ دوسرے نمبر کا. مقدس کی ایجوکیشن کے بارے میں آپ بتائیں گے, اور وہ فیوچر میں کیا کرنا چاہ رہی تھی؟ اب BSc اس نے کر لی تھی, ٹیچنگ کر رہی تھی, آگے اسے ماسٹر کرنا تھا. بس اب بیچاری نہیں. ماہ رمضان ہے, عید قریب ہے, تو اب بہن بھائیوں نے, آپ لوگوں نے اس عید پہ کیا پلان کیے تھے؟ ہم نے اس کے لیے عید کی شاپنگ بھی کی تھی, گفٹس بھی لے رکھے تھے کہ جب وہ گھر آئے گی تو اس کا ایسے استقبال کریں گے, یہ گفٹس دیں گے, یہ گفٹس دیں گے. ڈاکٹرز کہتے تھے آج چھٹی دے رہے ہیں, کل دے رہے ہیں, آج دے رہے ہیں, کل دے رہے ہیں چھٹی. بس اس کی طبیعت سنبھلنے میں آئی نہیں تو چلی گئی. خواہشات تو بہت تھی, کیونکہ یہ تو سوچا ہی نہیں تھا جو ہوا ہے ہمارے ساتھ. ہم نے تو اس کی عید کی شاپنگ بھی کی تھی کہ سب اکٹھے عید منائیں گے. بس اللہ کو. جب ڈاکٹرز نے کہا کہ آپ کے والد صاحب جو ہیں راؤ خلیل صاحب کو جگر کا عطیہ کوئی بلڈ ریلیشن میں سے ہی دے گا, تو مقدس کا کیا اس وقت ریئیکشن تھا کہ ہم بہن بھائیوں میں سے کون ان کو جگر عطیہ کرے گا؟ کیونکہ بلڈ ریلیشنز میں تو یہی ہوتا ہے کہ کوئی, کیونکہ ہمارا پہلے ہی ہمارا یہ تھا کہ ہم بہن بھائیوں میں سے کوئی دے گا. ہم سب بہن بھائی اسی بات پہ تھے کہ میں دوں میں دوں میں دوں. میری ایک سسٹر ہے وہ کہتی ہے میں دوں گی, دوسری سسٹر ہے وہ کہتی ہے میں دوں گی. بھائی چھوٹے تھے, میں نے پہلے ہی کہا تھا دینے کا, تو وہ اسی کام وغیرہ کے ایشوز ہوتے ہیں, وہاں پہ رہنا 2.5 سے 3 مہینے کا پروسیس ہوتا ہے. پھر اسی وجہ سے میرا تو یہ تھا کہ اگر کسی سسٹرز کا میچ نہیں ہوگا تو پھر میں نے ہی دینا تھا اینڈ میں. تو بس سبھی باضد تھے دینے کے لیے. پر جب اسے پتہ چلا کہ میں دوں گی, کہ میرا بلڈ گروپ میچ ہوا ہے, تو بہت خوش ہوئی کہ بس میں ابو کی بیٹی ہوں, میرا بلڈ گروپ میچ ہوا ہے. بس جی, جتنی وہ خوشی سے ICU کے اندر گئی تھی, بہت خوش ہو کے گئی تھی. اس کو تو بالکل اس بات کا اس کو خوف ہی نہیں تھا کہ مجھے کچھ ہو بھی سکتا ہے. ہم پریشان تھے, وہ نہیں تھی. اسپتال جانے سے پہلے وہ آپ کے فیملی ممبران سے جب مل کے گئی تو کیا کہہ کر گئی تھی؟ وہ تو بہت خوش ہو کے گئی تھی, جیسے ایک نارمل پرسن مل کے جاتا ہے, بالکل ویسے ہی مل کے ہنسی خوشی. اس کو تو یہ اس کے ذہن میں بھی نہیں تھا کہ میں یہ کچھ کرنے جا رہی ہوں, کہ میں ٹرانسپلانٹ کرنے جا رہی ہوں, میرے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے. وہ تو بالکل پریشان تھی, بالکل ہنستی کھیلتی گئی تھی. ICU کے گیٹ تک باہر بھی ہنستی کھیلتی جا رہی تھی. جب ہم جا رہے تھے تو مجھے کہتے یہ ہمارا نیا گھر ہے, میرا نیا گھر ہے یہ ICU, میں نے یہاں رہنا کچھ دن, میں نے نئے کپڑے پہنے آج. جی, اس وقت ہمارے ساتھ مقدس کے ماموں بھی موجود ہیں. ان سے پوچھتے ہیں کہ مقدس کے والد کو کیا بیماری لاحق تھی, اور اس کے بارے میں ہمیں تمام تفصیلات بتائیں. مقدس کے ابو کو, بھائی خلیل کو, جو تھا ایک جگر کا مسئلہ تھا جی. ٹریٹمنٹ ہم نے کروائی ہے 1-2 سال, تو نہیں فرق پڑا. ڈاکٹروں نے کہا جی اس کا جگر ہی چینج ہوگا, اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. پھر ہم نے کوشش کی, کیا کریں, نئی دوائیوں سے سیٹ ہو رہا تھا. تو انہوں نے کہا جی پھر آپ اس کا جگر ہی چینج کرواؤ. تو پھر اب گھر میں یہی تھا کہ بھائی خلیل تو نہیں مان رہا تھا کہ نہیں میں یہ رسک نہیں لیتا, جو میری زندگی کے دن میں اگر نہیں جی. بچوں نے اتنی ضد کی, بچوں نے نہیں جی ابو ہم نے آپ کا علاج کروانا چاہے کچھ بھی ہو جائے. تو انہوں نے محنت کی, کوشش کی, بچی کا جگر میچ ہو گیا. باقیوں کو نہیں ہوا, چھوٹیوں کا تو ٹھیک ہے. انہوں نے پھر قربانی دی اپنے باپ کی, تو بڑی خوشی اس نے اپنا جگر دیا. بچوں نے, کسی نے روکا بھی, سہیلیوں نے, کہ نہیں ایسا نہ کرو, کہ اللہ نے, انہوں نے کہا نہیں میری جان کی مجھے فکر نہیں ہے, میرا ابو صحت مند ہو جائے. ڈاکٹروں کو بھی یہی کہا, کہ ڈاکٹروں نے تھوڑا پریشر آج بھی کیا, یار آپ کو کچھ ہو بھی سکتا ہے آپریشن. انہوں نے کہا نہیں جو ہو گیا میرے نصیب, میں نے اپنے ابو کو جگر دینا ہے. اور اس نے دیا, اور مثال قائم کر دی. ایسی مثال ابھی تک نہیں ہے جس بچی نے اپنی جان کھیل کے خوشی دے کے اور باپ کی زندگی بچائی ہے. لوگ کہتے ہیں کہ بچی بوجھ ہوتی ہیں, ان والدینوں کو میں پیغام دینا چاہتا ہوں, یہ کہتے ہیں کہ بچی پیدا ہو گئی اداس ہو جاتے ہیں, اور یہ کہتے ہیں بچی ہمارے پہ بوجھ ہے, کیا کریں گے ہمارے لیے. بچی سب کچھ کر سکتے ہیں جو بیٹے یا کوئی بھائی کزن نہیں کر سکتے. انہوں نے کر کے دکھایا, اپنی جان کھیل کے, اور باپ کی زندگی بچا کے گئی ہیں. تو یہ پیغام ہے کہ جو بچی کر سکتی ہیں باپ کے لیے, اور کوئی نہیں کر سکتی. یہ اس وقت راؤ خلیل کے
पड़ोसी अहले मोहल्ला भी हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे पूछते हैं कि राव खलील को क्या बीमारी थी और उनको डॉक्टर्स ने क्या सजेशन दी थी, उनसे पूछते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। जी सर, उनका ये जिगर का मसला था, तो 2 साल से हो रहा था मसला। उसके बाद फिर उसकी बेटी ने कहा भी डॉक्टर मैं देती हूँ, अपना जिगर देती हूँ। उसके भाई ने भी कहा था कि मैं दे देता हूँ, तो लेकिन उसकी बेटी ने कहा भी मैं ही दूँगी, तो बस फिर दिया उन्होंने। उसकी छोटी बहन ने भी कहा था, भाई ने भी कहा था, लेकिन उन्होंने कहा भी मैं ही नहीं देना है। माशाल्लाह बहुत अच्छी थी। जी सर, मैं इनके साथ ही रहता हूँ कि वो बहुत ज़्यादा अफसोस है। घर से हंसते खेलते मुस्कुराते हुए बाप को जिगर का अतिया करने वाली मुकद्दस अब इस दुनिया में नहीं रही। उन्हीं के इसरार पे उन्हीं का जिगर जब मैच हो गया तो उन्होंने अपने भाई को जिगर अतिया नहीं करने दिया और उन्होंने ही अपने बाप को जिगर का अतिया किया और अपने बाप पे अपनी जान निसार कर दी। मोहम्मद अकमल राम में डिजिटल मीडिया एक्सप्रेस न्यूज़ शुजाआबाद।